बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फारसी ज़ुबान के अहम अल्फाज जुमले के साथ इसका आज हम तकरीबन सबक नंबर 12 पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने सिर्फ इसी तरह के अल्फाज पढ़े थे। आज का जो टॉपिक है ये भी बहुत अहम है। इसमें जो हम अल्फाज सीखेंगे वो यहाँ लिखे हुए हैं और इनके मीनिंग हम आगे लिखेंगे कि इनके मीनिंग क्या हैं और इसके जुमले कैसे बनेंगे। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। देखिए, इसमें सबसे पहला जो वर्ड है वो है कसीकी। कसीकी के मानी है जो शख्स की, जो शख्स की। कसानी की, कसानी की। तो इसका मीनिंग क्या है? जो लोग की, मर्द की, कि जो मर्द की। हर की, हर की का मानी आएगा जो की। हर की का मानी जो की। हरचे, हरचे का मानी जो कुछ, जो कुछ। हरचे का मानी जो कुछ। आंचे का मानी आंचे। हरचे का मानी जो कुछ और आंचे का मानी भी है जो कुछ। ठीक है। और हर आंचे का मानी भी जो कुछ ही है। ठीक है। कसी मानी होता है कोई। ठीक है। कसी की होता है जो शख्स और कसी का मानी होता है कोई। चीजी, चीजी का मानी होता है कुछ। दीगरी, दीगरी का मानी है कोई दूसरा, कोई दूसरा। दमी का मानी एकदम, एक दम। कारी का मानी कोई काम। ठीक है। कसी की जो शख्स, कसानी की जो लोग की, मर्द की जो मर्द, हर की जो की, हरचे जो कुछ, आंचे जो कुछ और हर आंचे जो कुछ। इन तीनों के मानी एक जैसे। कसी का मानी कोई, चीजी का मानी कुछ, दीगरी कोई दूसरा, दमी एकदम, कारी कोई काम। इसके अलावा है अंदरून। ये हमने पहले भी पढ़ा था। अंदरून का मानी होता है अंदर और दरून का मानी भी होता है अंदर। इसी तरह होता है बैरून, बाहर, और बरून का मानी भी होता है बाहर। ठीक है। तो ये कुछ अहम अल्फाज थे कि जो हम आज पढ़ेंगे। अब हम इसके जुमले बनाने की कोशिश करेंगे, छोटे छोटे जुमले। जैसे कि मैं लिखता हूं, जो कुछ हुआ, जो कुछ हुआ हमने देखा। जो कुछ हुआ हमने देखा। तो इसका क्या आएगा? जो कुछ का मानी होता है हरचे। शुद्ध का मानी होता है हुआ, होना। ठीक है। हरचे शुद्ध, हमने देखा। हरचे शुद्ध। हम का मानी होता है माँ।
दीदीम, हम और ने का इस्तेमाल यहाँ इसी में आएगा। मा दीदीम, हमने देखा। मन दीदम, मैंने देखा। मन दीदम, मैंने देखा। ऊ दीद, उसने देखा। आनहा दीदंद, उन सब ने देखा। ठीक है। तू दीदी, तूने देखा। शुमा दीदीर, तुम सब ने देखा। ठीक है। तो इसमें आखिर पे जो हमने देखा है, तो इसको अगर हम चेंज भी करें कि उसने देखा, जो कुछ हुआ उसने देखा, तो हरचे शुद्ध ऊदीद। ठीक है। जो कुछ हुआ उन्होंने देखा। हरचे शुद्ध आनहा दीदंद। तो इस तरह ये जुमले बनेंगे। दूसरा है जो तेरे बड़े हैं। जो तेरे बड़े हैं उनकी इज्जत कर। तो इसका क्या मीनिंग आएगा? बुजुर्ग तरहाय खुदरा या शुमारा, जो तेरे बड़े हैं बुजुर्ग तरहाय खुदरा एहतराम कुन, इज्जत कर। एहतराम कुन। उनकी, उनकी के लिए आनहारा इस्तेमाल होता है, लेकिन यहां हम अगर न भी जोड़ें फिर भी सेंटेंस क्या है, ठीक है। इसके अलावा दूसरा जुमला है कि जिन लोगों को हमने मारा था। जिन लोगों को हमने मारा था, तो इसका क्या सेंटेंस बनेगा? आ कसानी रा की मां। रा का मानी होता है को, आ कसानी रा की, जिन लोगों को मां हमने मारा था। मां जदे था तो बूदीम आएगा। बूद था और बूदीम हमने मारा था। ठीक है। आ कसानी रा कि मां जदे बूदीम। ठीक है। इसके अलावा है चिरा किताबी रा की बू बूदीम। चिरा किताबी रा की खरीदे बूदीम फरोख्ती। तो इसका मीनिंग क्या बनेगा? ये फारसी में है, इसको हमने उर्दू में करना है कि जो किताब हमने खरीदी थी। खरीदे बूदीम, हमने खरीदी थी। हमने खरीदी थी, क्यों बेच दी? क्यों, चिरा यानी क्यों। और लास्ट वाला क्वेश्चन है फरोख्ती, चिरा फरोख्ती, क्यों बेच दी? ठीक है।
ایک سینٹینس ہے کہ جس نے مجھ سے کتاب لی، جس نے مجھ سے کتاب لی وہ تمہاری بہن تھی. وہ تمہاری کیا تھی؟ بہن تھی. تو جس نے مجھ سے کتاب لی تو کسی کی، کسی کا معنی کوئی. تو جس نے کسی کی آزمن مجھ سے، آزمن مجھ سے کتاب لی، کسی کی آزمن کتاب گرفت. خواہرت بود. تو اس کا یہ بنے گا کسی کی آزمن کتاب گرفت جس نے مجھ سے کتاب لی خواہرت بود تمہاری بہن تھی. خواہرت وہ تمہاری بہن تھی. جس نے مجھ سے کتاب لی، کسی کی آزمن مجھ سے کتاب لینا، گرفتن پکڑنا، وہ تمہاری بہن تھی. خواہرت بود یا خواہر شما بود، خواہر تو بود. ٹھیک ہے. جو قلم ہم نے لیا تھا، ہم نے لیا تھا وہ چوری ہو گئی. وہ قلم ہم نے لیا تھا وہ کیا ہو گئی؟ چوری ہو گئی. تو اس کا کیا سینٹینس بنے گا یہ آپ مجھے کمنٹ میں بتا دیجئے، اس کا سینٹینس کیا بنے گا. ٹھیک ہے. اس نے کوئی کام نہیں کیا، اس نے کوئی کام نہیں کیا. تو اس کا کیا بنے گا یہ بھی کمنٹ میں مجھے بتا دیجئے. اب اس کے علاوہ ہے کہ جو کچھ کرو، جو کچھ کرو صحیح طور طریقے سے کرو. تو اس کا جو سینٹینس بنتا ہے وہ ہے ہر کاری می کنی. جو کچھ کرو یا جو کوئی کام کرو درست و بطور صحیح انجام بده. ٹھیک ہے. یہاں میں لکھتا ہوں کہ ایک شخص آیا، ایک شخص اندر آیا. ایک شخص یعنی یک نفر، یک نفر اندر درون آمد. یا یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ یک نفر داخل شد. ٹھیک ہے نا، دونوں سینٹینس اس کے ٹھیک ہیں. یہاں ہے می دانم او آمده است.
کہ میدانم او آمده است کہ میں جانتا ہوں، میں جانتا ہوں او کہ وہ آیا ہے، میں جانتا ہوں وہ آیا ہے۔ ایک سینٹنس ہے کسانی کی دیروز آمدند دوستان من بود، دوستان من بود، تو اس کا کیا بنے گا؟ کسانی کی، کہ وہ لوگ کی دیروز آمدن جو کل آئے تھے، دوستان من یا دوستان من بودند کہ وہ کیا تھے؟ میرے دوست تھے، وہ میرے دوست تھے۔ ٹھیک ہے، چلیے یہ تھا آج کا ٹاپک، جس میں ہم نے کچھ اہم الفاظ پڑھے ہیں۔ اب جو اگلا سبق ہم پڑھیں گے وہ ہوتے ہیں محاورات وغیرہ کا، اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے، کچھ اہم جملے اس سے بھی ہم لیں گے، اس کے بعد ہم گرامر پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔